बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। अहम तरीन समात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और आज इसका दूसरा दिन था। मिस्टर जस्टिस उमरता बंदयाल ने, चीफ जस्टिस ने आज ये कह दिया था कि आज कोई मुनासिब फ़ैसला देंगे, तो उसके बाद इस समात की अहमियत और बढ़ गई थी और फिर उसके बाद तमाम नज़रें समात पर थीं। लगे रहा था कि आज फ़ैसला आ जाएगा, लेकिन अब कल समात होगी और मुमकिन तौर पर कल फ़ैसला आ जाए। जो वकला हैं वो अपनी दलाइल के लिए बड़ा ठीक ठाक वक्त ले रहे हैं। दोनों जानिब से अंदाजे लगाए जा रहे हैं इस वक्त। वो लोग जो हुकूमत को फेवर करते हैं वो भी अंदाज़ा लगा रहे हैं कि फ़ैसला मुमकिन तौर पर क्या आएगा, और रिमार्क्स में से चीज़ें निकाली जा रही हैं कि इन चीज़ों की बुनियाद पर यह फ़ैसला आ सकता है। वो लोग जो अपोजिशन का केस लड़ रहे हैं, बाकायदा लड़ रहे हैं, उनका ये कहना है कि इन चीज़ों की बुनियाद पर फ़ैसला अपोजिशन के हक़ में, रूलिंग के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ आ सकता है। तो एक तो इसका अहवाल मैं आपको बताऊंगा। उसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने आज एक बार फिर लोगों से इंटरेक्शन किया। जो वज़ीर-ए-आज़म बराह रास्त इंटरेक्शन होते हैं, जहां लोगों की लाइव कॉल्स ली जाती हैं, इमरान खान साहब ने लोगों से इंटरेक्ट किया और उसमें इमरान खान साहब ने बहुत भरपूर और बड़ा ऐलान किया है। एक ऐलान और भी हुआ है, और जो निगरां वज़ीर-ए-आज़म हैं उसके मुमकिना उम्मीदवार का ऐलान, बल्कि मुमकिना निगरां वज़ीर-ए-आज़म का ऐलान हुकूमत की जानिब से कर दिया गया है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब तो कह चुके कि वो इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि इस वक्त ये तमाम चीज़ें ही उनके नज़दीक गैर आइनी, गैर कानूनी हैं। तो ये नाम क्या है और क्यों है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और उसके अलावा इस वक्त जो है बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने फ़ौज से सवाल किया है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का फ़ौज से सवाल और फवाद चौधरी साहब का उनको जवाब, ये क्या है, ये भी आपके सामने रख देते हैं। सबसे पहले बात ये कि आज की कार्रवाई में सबसे अहम क्या था। देखिए, आज ये लग रहा था कि फ़ैसला आ जाएगा, लेकिन फ़ैसला नहीं आया। आज की कार्रवाई में चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने कुछ बातें की जिन्हें हुकूमत की कामयाबी की उम्मीद लगाने वाले कहते हैं कि ये सबसे अहम है। हमारे दोस्त राजा मोहसिन एजाज ने इनको ट्वीट किया है। ये मैं आपके सामने कुछ नोट्स इसके रख रहा हूँ। चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस उमरता बंदयाल साहब के रिमार्क्स हैं। वो कहते हैं कि डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग में पार्लिमानी कमेटी का भी जिक्र है। जो कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी, जिसका वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने बार बार जिक्र किया कि वहाँ तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान के सामने, आर्मी चीफ, नेवल चीफ, एयर चीफ के सामने, और चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी, जो इन तमाम चीफ्स की कमेटी है, जॉइंट कमेटी, उसके ऊपर हैं, सबसे ऊपर हैं, उनके सामने, जो हमारी सिविल क़यादत है उसके सामने, सिविल अस्करी क़यादत के सामने इस पर तशवीश का, शदीद तशवीश का इजहार ज़ाहिर किया गया है, और इसके लिए नाकाबिल कबूल के अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं। तो ये कहा गया मिस्टर जस्टिस उमरता बंदयाल चीफ जस्टिस की जानिब से कि स्पीकर की रूलिंग में इसका जिक्र है। और फिर वो ये कहते हैं कि अपोजिशन ने जानबूझकर कमेटी में शिरकत नहीं की। हुकूमत ने बुलाया था अपोजिशन को कि आ जाएं शिरकत करने। उससे पहले याद कीजिए क्या हुआ था। शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे हमें बुलाएं, हमें दिखाएं, ये वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ साजिश नहीं है। अगर साजिश हुई है, आप तो अव्वल तो आप झूठ बोल रहे हैं, लेकिन अगर आप सच बोल रहे हैं तो फिर हम आपके साथ खड़े होंगे, हम पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। हमसे शेयर करें सबूत, हमें सबूत बताएं, दिखाएं, आप झूठ बोल रहे हैं, कोई ख़त नहीं है। फिर हुकूमत ने कहा आ जाएं, कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी में आ जाएं। एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है और एक कौमी सलामती में, कौमी असम्बली में सलामती की पार्लिमानी कमेटी है। उनसे कहा कि वहाँ आ जाएं, तो उन्होंने कह दिया कि मैं नहीं आता। अपोजिशन ने कहा कि आप नहीं जाते, हमें ये बुला रहे हैं, हम नहीं जाएंगे। तो अपोजिशन ने शिरकत से इनकार कर दिया था। फिर चीफ जस्टिस कहते हैं कि अपोजिशन ने जानबूझकर कमेटी में शिरकत नहीं की। ये चीफ जस्टिस के रिमार्क्स हैं। उसके बाद पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती में सारा मामला रखा गया था। अब चीफ जस्टिस ये भी कहते हैं कि इस सवाल का जवाब कि इन्होंने ये शिरकत क्यों नहीं की, हुआ ये कि जब अपोजिशन नहीं आई तो फिर हुकूमत ने, जो इसके हुकूमती मेंबर हैं, उनके सामने तमाम मामला रख दिए। तो चीफ जस्टिस कहते हैं कि इस सवाल का जवाब तमाम अपोजिशन जमातों को देना है कि जब हुकूमत बुला रही है कि आओ देखो बैठो, पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है, पाकिस्तान के खिलाफ इस साजिश का पाकिस्तानी होने के नाते, पाकिस्तान के सियासतदान होने के नाते, पाकिस्तान के पार्लियामेंटेरियन होने के नाते जवाब देने के लिए हमारे साथ बैठो। तो ये लोग नहीं बैठे, तो इसलिए इस बात का ये लोग जवाब दें। हमसे ये फैसला मांगने आए हैं तो हमें ये भी बताएं कि क्यों नहीं बैठे थे। चीफ जस्टिस ने ये बात भी की है। और अब जो है वो फैसला मुमकिन तौर पर कल आ सकता है। एक तो ये इस समात से अहम तरीन था। मिस्टर जस्टिस मुनीब अख्तर साहब के जो रिमार्क्स हैं कि दोनों बातें उन्होंने की। वो ये कहते हैं कि स्पीकर जो है उसे इख्तियार है रूलिंग देने का,
اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ڈپٹی اسپیکر نے رولنگ دی ان کی رائے میں وہ درست نہیں ہے. تو یہ حکومت کے لیے ایک ریلیف کی چیز ہے جو چیف جسٹس بات کر رہے ہیں. لیکن بہرحال ریمارکس کو سن کر، کبھی بھی ریمارکس کو سن کر جو ہے وہ فیصلہ اخذ نہیں کیا جا سکتا. یہ غلط ہوتا ہے اور اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ غلط نکلا ہے. ایسا ممکنہ نتیجہ جسے ہم پریڈکٹ کرتے ہیں وہ غلط نکلتا ہے. پھر اس کے بعد حکومت نے آج ایک وزیر اعظم صاحب نے ایک بڑا اعلان کر دیا. ایک تو اعلان جو ہے وہ فواد چودھری صاحب نے ہمارے سامنے رکھا. فواد چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے اعلان رکھتے ہوئے بتایا کہ صدر مملکت کے خط کے جواب میں تحریک انصاف کور کمیٹی سے مشورے اور منظوری کے بعد وزیر اعظم نے سابق چیف جسٹس پاکستان مسٹر جسٹس گلزار احمد کا نام نگراں وزیر اعظم کے لیے تجویز کیا ہے. ابھی چیف جسٹس کے منصب سے اترے ہیں مسٹر جسٹس گلزار احمد صاحب، تو ان کا نام تجویز کیا گیا ہے نگراں وزیر اعظم کے طور پر. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی جانب سے شہباز شریف صاحب سے کمیونیکیشن کی گئی ہے، لیکن شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ پورا پروسیس ہی غیر آئینی ہے. جو اسمبلی میں ہوا وہ غیر آئینی ہے، جو وزیر اعظم کر رہے ہیں وہ غیر آئینی ہے، تو میں اس کا حصہ ہی نہیں بنوں گا. تو فواد چودھری صاحب نے کہا کہ اگر آپ حصہ نہیں بنتے تو 7 دن کے اندر وہ نام جو حکومت دے رہی ہے وہ منظور کر لیا جائے گا، تو پھر آپ کو اس کا حصہ بننا اب چاہیے. ورنہ نگراں وزیر اعظم کون ہوگا اگر آپ یہ اس میں بھی حصہ نہیں بنیں گے تو پھر ہوگا یہ کہ آپ اس بات پر بھی اعتراض کریں گے کہ آپ کی مرضی کی نگراں حکومت نہیں ہے، تو اس کا حصہ بنیے. اور یہ عارف الوی صاحب جو ہیں ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ اب اس پروسیس کو شروع کیا جائے، تو حکومت نے یہ پروسیس شروع کر دیا ہے. ٹکٹس کے حوالے سے بھی حکومت نے اپنی مشاورت شروع کر دی. یہی بات وزیر اعظم عمران خان نے جب لوگوں سے انٹریکٹ کر رہے تھے لائیو کالز کے ذریعے تب بتائی، اور انہوں نے کہا کہ پرواہ نہیں ہے الیکشن ہار جاؤں، مجھے اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ اگلا الیکشن ہار جاؤں، غلطیاں ہوئی ہیں. عمران خان صاحب گزشتہ گزشتہ میں بار بار کہتے رہے ہیں کہ ٹکٹس کی تقسیم میں غلطیاں کی ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ اب ہار جاؤں اگلا الیکشن پرواہ نہیں ہے، لیکن ٹکٹ نظریاتی لوگوں کو دوں گا، ٹکٹ پرانے ورکر کو دوں گا، الیکٹیبلز کے پیچھے نہیں بھاگوں گا، نوجوانوں کو ٹکٹ دوں گا، پرجوش لوگوں کو ٹکٹ دوں گا، ایسے لوگوں کو جو موروثی سیاست کی نشانی ہے ایسے لوگوں کو ٹکٹس کم سے کم ملیں گے. ہمارے یہاں ٹکٹ ضرورت ہوتے ہیں، الیکٹیبلز کو ٹکٹ دینا یہ ضروری ہوتا ہے، لوگ ووٹ کرتے ہیں ان کو. ہمارے یہاں سندھ میں خاص طور پر انٹیریئر سندھ میں لوگ تمام برائیاں کرنے کے باوجود بھی جا کر وڈیرے کو ووٹ دے دیتے ہیں. پنجاب کے بہت سارے دیہی علاقوں میں یہ سب کچھ ہوتا ہے. شہروں میں آہستہ آہستہ صورتحال تبدیل ہو رہی ہے اور اسی تبدیلی کی نشانی فرخ حبیب جیسا نوجوان ہے. لیکن یہ ہوتا ہے کہ لوگ اسی کو جا کے اس کو پھر اس کے بیٹے کو بیٹے کے بیٹے کو ووٹ دیتے، اور یہ نسل در نسل ہمارے باپ نے ان کو ووٹ دیا تھا، ہمارے باپ کے باپ نے ان کو ووٹ دیا تھا، اور اب ہم بھی ان کو ووٹ دیں گے. ہمارے یہاں ووٹ اس طرح سے کاسٹ ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں اس بات کی پرواہ نہیں کروں گا کہ نتیجہ کیا نکلے. مراد سعید اور فرخ حبیب جیسے لوگوں کو آگے لے کر آئیں گے. ایک اچھی چیز ہے، ایک اچھا فیصلہ ہے عمران خان صاحب کا. اس کا نتیجہ بھی اچھا نکلنا چاہیے. ہمارے یہاں شعور گزشتہ کچھ عرصے میں لوگوں میں بیدار ہوا ہے اور لوگوں نے سوال کرنا شروع کیا ہے، اور یہ ایک ویو ہے چینج کی جو آپ کو نظر آ رہی ہے. بلاول بھٹو زرداری نے سوال کیا ہے. بلاول بھٹو زرداری نے ٹویٹ کے ذریعے سوال کیا ہے DGISPR کو ٹیگ کرتے ہوئے کہ یہ کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے کہ قومی سلامتی کی کمیٹی میں یہ سب کچھ ڈسکس ہوا، آپ لوگوں کو دکھایا گیا، اور اب اسپیکر نے جو ہے وہ رولنگ دیتے ہوئے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے سامنے یہ سب کچھ تھا، یہ فیصلہ دے دیا ہے. اور اب آپ بتا دیجئے کہ کیا آپ لوگوں نے اتفاق کیا اس خط سے، ان چیزوں سے، اور کیا آپ تمام اپوزیشن کے لوگوں کو جن کو غدار قرار دے دیا ان کو غدار مانتے ہیں؟ بلاول بھٹو زرداری نے جواب مانگا ہے. اس کے جواب میں فواد چودھری صاحب نے بلاول بھٹو زرداری کو مخاطب کیا اور مخاطب کر کے بلاول بھٹو زرداری سے کہا کہ آپ اس سوال کا جواب مانگ کر اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں، اور آپ کو جو ہے وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے معاملات پر گفتگو سے پہلے کسی عقل مند سے مشورہ کرنے کی ضرورت ہے. تحقیقات ہوئیں تو آپ کو بہت نقصان ہوگا. ہم ابھی بہت خاموش ہیں، اس کو غنیمت سمجھیں. یہ بلاول بھٹو زرداری کو فواد چودھری صاحب کا جواب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت جو کہہ رہی ہے اس میں کانفیڈنٹ ہے. میں خبر دے دوں آپ کو، میں نے اس کو چیک کیا. حکومت نے تمام معاملات مسلح افواج کے سامنے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں رکھے، اور جو میرا سورس ہے وہ سول سورس ہے، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے تشویش کا اظہار کیا. اور مجھے یہ پتہ چل رہا ہے کہ حکومت کو یہ بتایا گیا کہ آپ یہ تمام معاملات اپنے طور پر جیسے چاہیں ہینڈل کر لیں، ہم اس میں نہ آپ کے خلاف ہیں نہ آپ کے ساتھ ہیں. ہم نے یہ جو دھمکیہ آمیز خط ہے اس کو دیکھنے کے بعد جو اعلامیہ ہے وہ جاری کیا ہے، اس کو ہم درست مانتے ہیں، اور یہ اعلامیے میں ہم نے اپنا ری ایکشن دے دیا ہے. تو حکومت جو کچھ کر رہی ہے
یہ حکومت وہاں سے ڈسکس کرنے کی بات کر رہی ہے، اور ان کو کہا گیا کہ ہم اس معاملے میں بھی، کیونکہ یہ بھی سیاسی معاملہ ہے، نیوٹرل ہیں. یہ ایک سول سورس کا کہنا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.